हेलो, हाय। माई सेल्फ कामरान। कामरान व्लॉग में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरे पास एक स्टोरी है, एक रियल वाक़या है जो मुझे एक औरत ने सुनाया और मैं चाहता हूँ कि आपके साथ शेयर करूँ। ये औरत पाकिस्तान से इसका तल्लुक़ था और मैं बोस्निया कैंप में था। वहाँ पर मुझे एक औरत मिली, उसने मुझे ये वाक़या बताया। ये एक रियल वाक़या है। उसने बताया कि वो हज करने हज करने गई थी। तो वहाँ पर ये एक वाक़या है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या है। ये एक औरत का की स्टोरी है उसकी, और उसकी सब्र की एक दास्तान है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, अगर आप उसको सुनेंगे तो आपको मज़ा आएगा और सीखने को भी कुछ मिलेगा, क्योंकि ये ना उसकी आप बीती है। तो वो औरत मुझे बता रही थी कि वो हज करने गई, तो हज के दौरान उसे ना एक बूढ़ी औरत मिली। तो वो ना जब भी बात करती थी ना, वो ये एक ही बात करती थी कि अल्लाह तेरियां तू ही जाने। ये पंजाबी में इसलिए कह रहा हूँ कि वो औरत इसी तरह बोल रही थी ना, इसलिए मैं इसको उर्दू में अगर कहूँ तो वो कहती अल्लाह तेरियां तू ही जाने। तो पंजाबी में कहती थी कि अल्लाह तेरियां तू ही जाने। तो वो औरत बता रही थी उस बूढ़ी औरत के बारे में कि जब भी वो हज के दौरान वो उनसे मुलाकात हुई उनकी, तो वो भी पाकिस्तान की थी, वो भी पाकिस्तान की थी। तो वो ना उस औरत के बारे में जब भी उससे मिलती तो वो यही से कहती कि जब भी उससे सलाम दुआ लेते तो वो कहती कि अल्लाह तेरियां तू ही जाने। तो वो ना उसको मजाकन तंग करती थी कुछ औरतें उस बूढ़ी औरत को। तो वो ना जो औरत थी वो कहती है, एक दिन हमने उस बूढ़ी औरत से, बूढ़ी माँ से कहा कि माँ जी, आप हर वक्त यही कहती रहती हैं कि अल्लाह तेरियां तू ही जाने, अल्लाह तेरियां तू ही जाने, जब भी आपसे कोई बात करते हैं। तो इसके पीछे क्या वजह है, आप क्यों ऐसे कहती हैं? तो अभी स्टोरी शुरू होगी उस औरत की। तो उस बूढ़ी औरत ने उसको बताया कि मेरे 3 बेटे थे। मैंने बड़े बेटे की शादी की और शादी के ना 1 साल बाद वो मेरा बड़ा बेटा मर गया। तो जो मेरी नूंह थी, तो मेरे जो रिश्तेदारों ने कहा कि ये जो नूंह है ना, ये अच्छी नहीं है, इसकी वजह से तेरा बेटा मर गया है। ये ना, जो पंजाबी में कहावत है, बंदे खाती है, यानी कि ये इसके पैर मुबारक नहीं है तुम्हारे घर में। तो ना ऐसा करो कि इस औरत को ना तलाक दे दो, मैं इसको अपने घर से निकाल दो। अभी वो जो बूढ़ी औरत थी ना, वो उसके रिश्तेदारों ने, उसके अजीज़ व अकारब ने, सब ने उसको कहा कि ये 1 साल बाद तुम्हारा बेटा मर गया है, ये औरत सही नहीं है। तो वो ना औरत ने किसी की बात नहीं मानी ना, उसने कहा नहीं, अल्लाह तेरियां तू ही जाने, जो अल्लाह करता है बेहतर करता है। अच्छा, 1 साल गुजरने के बाद उस औरत ने ना अपने दूसरे बेटे की ना शादी फिर उसी अपनी नूंह से जो थी, जो बेवा थी, उससे कर दी। कि अभी ये किधर जाएगी बेचारी, कहाँ भटकेगी, कौन इसको अपना रिश्ता देगा, या कोई भी मुश्किलात में फंस जाएगी। उसने घर से निकालने के बजाय उसने कहा जो इज़्ज़त घर की घर में रहेगी। उसने ना उससे अपने दूसरे बेटे की शादी कर दी। 1 साल के बाद ना उसका वो दूसरा बेटा भी फ़ौत हो गया। तो उसके बाद सारे लोगों ने उससे यही कहा कि नहीं, ये तो चुड़ैल है, इसके पैर नहीं मुबारक, ये बहुत बुरी औरत है, इसको निकाल दो अपने घर से, इसने दूसरे से शादी की, दूसरा भी मर गया। तो बूढ़ी औरत के ऊपर बहुत ज़्यादा लोगों का प्रेशर था, उसके रिश्तेदार, गाँव वाले सब ने उसको बोला, लेकिन वो बड़ी साबर औरत थी। उसने कहा कि नहीं, मैं इसको ऐसे नहीं, इसको जुल्म नहीं कर सकती, मैं इसको नहीं निकाल सकती। तो ना 1 साल गुज़रने के बाद उसने ना जब देखा कि यार ये ऐसे घर में चलो इज़्ज़त तो है, लेकिन अभी वो उसको निकाल नहीं रही। उसने अपने तीसरे 2 बेटे फ़ौत हो गए, उसने तीसरे बेटे की भी शादी कर दी उसी के साथ कि नहीं, मैं इसके साथ जुल्म नहीं करूँगी, मैं इसको निकालूँगी नहीं, ये मेरी बहू है, ये मेरे पास ही रहे तो अच्छा है। रहम व तरस किया उसने, सब्र किया कि ठीक है, जो अल्लाह तेरियां तू ही जाने, अल्लाह जो अल्लाह करता है बेहतर करता है। फिर क्या हुआ कि उसने जब तीसरे बेटे की शादी की तो 1 साल के बाद ना, ये रियल वाक़या है मैं आपको बता रहा हूँ, ये उसने बताया है। तो उसकी तीसरे बेटे के 1 साल के बाद उसकी भी डेथ हो गई। जब तीसरा बेटा फ़ौत हो गया तो फिर तो आसमान टूट पड़ा, हर तरफ से उसको हर लोगों ने बुरा भला कहना शुरू किया कि माँ, माई आपको बोला था कि ना शादी करो, ना करो, ये औरत नहीं सही, ये चुड़ैल है, ये बंदे खाती है, ये ऐसे ही बस बहुत सारी तोहमतें, बहुत से इल्ज़ामात। पर वो बूढ़ी औरत बड़ी साबर थी, उसने कहा कि नहीं, अल्लाह तेरियां तू ही जान, अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। वो बड़ी साबर थी, उसने सब्र किया कि जो भी हो गया, मैं क्या कर सकती हूँ।
پھر کیا ہوا کہ وہ نا تھوڑا عرصہ گزرا، 1 سال بعد نا، شادی کے 1 سال جب اس کو ہو گیا تھا، تو اس کے نا تیسرے بیٹے کی جو شادی ہوئی تھی اس کے بعد وہ بھی فوت ہو گیا۔ تو نا 4 5 مہینے گزرے تو اس کے نا رسولی بن گئی، اس عورت کے جو ان کی نوح تھی۔ وہ رسولی بڑھتی گئی تو اس نے وہ ڈاکٹر سے چیک کروایا، تو ڈاکٹر نے کہا تو یہ اس کے نا پیٹ میں رسولی ہے۔ تو 2 3 مہینے میں وہ بہت زیادہ بڑی ہو گئی، تو وہ نا سوچا اس کی ماں نے کہ میں اس کا علاج کروا دوں، تو اس رسولی نکلوا دیتی، اس کی جان بن جائے گی، ورنہ یہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اس کو رسولی جو ہے نا یہ خطرناک ہے، زیادہ بڑھ گئی ہے، اس کو نکلوانا پڑے گا۔ تو اس نا جو رشتہ دار تھے انہوں نے کہا کہ نہیں رہنے دو، رسولی نہ نکلواؤ، رہنے اس کو مرنے دو، یہ چڑیل ہے، یہ ایسے ہے ویسے ہے، یہ بڑی بری عورت ہے، تمہارے تینوں بیٹے مر گئے اس کی شادی کی وجہ سے۔ لیکن وہ اس نے کسی کی بات نہیں مانی، تو اس نے جا کر نا ڈاکٹر سے بات کی اور اس کی رسولی نکلوا دی۔ تو جب وہ رسولی نکلوا دی تو کافی بڑی تھی رسولی، تو وہ نا وہ حرکت کر رہی تھی رسولی، تو وہ نا جب اس عورت نے نا وہ اس کو پھینکنے لگے تھے رسولی کو، تو وہ نا جو بوڑھی عورت تھی نا وہ ڈاکٹر کے نا پاؤں پڑ گئی۔ وہ خود اپنا یہ بتا رہی ہے سب کچھ کہ میں ایسے ایسے میرے ساتھ ہوا۔ وہ کہتی ہے کہ میں اس عورت کے قدموں میں گر گئی جو ڈاکٹر تھا، کہ نہیں اس رسولی کو پھینکو نا، اس کو ایک دفعہ کاٹ کے دیکھو اس میں کیا ہے۔ تو وہ ڈاکٹر نہیں بات مان رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے نہیں یہ رسولی ہے، ہم اس کا کیا کریں گے، اس کو پھینک دیتے ہیں، وہ مان نہیں رہی تھی۔ لہٰذا ڈاکٹروں نے وہ کہتی ہے میں نے وہ نا ڈاکٹر کے پاؤں چھوڑے ہی نہیں، میں نے کہا جب تک تم اس کو کاٹ کر نہیں دیکھو گے، جب تک اس کو دیکھو اس میں کیا ہے، اس کو نہ پھینکو نہ پھینکو۔ تو پھر ڈاکٹر نے اس کی بات مان لی، اور اس رسولی کو جب انہوں نے کاٹا تو اس کے اندر سے نا 3 لڑکے تھے، مطلب اسی رسولی میں تھے وہ جو اس کے پیٹ سے نکلی تھی۔ تو وہ نا تینوں جو لڑکے بچے تھے وہ لڑکے تھے، اور وہ تینوں ہی زندہ تھے۔ اور یہ جو بات تھی وہ جب ڈاکٹروں نے دیکھا کہ اس میں تو بچے ہیں، تو جب انہوں نے اس کو کھول کر دیکھا تو وہ بڑے حیران ہوئے کہ یار یہ کیسے ممکن ہے، یہ تو معجزہ ہے، یہ تو اللہ کی بڑی بڑی قدرت ہے کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ رسولی میں بچے ہوں۔ تو وہ تینوں بیٹے تھے اور صحیح صحت، پھر انہوں نے اسے مشین میں رکھا، پھر وہ بات ہاسپٹل میں پھیل گئی، پھر لوگ آئے، پھر لوگوں نے آ کر وہ نیوز والے آگے جب آہستہ آہستہ خبر پھیل گئی تو پھر لوگوں نے بڑی کہا کہ یہ تو اللہ کا معجزہ ہے، انہوں نے آ کر ان کو گفٹ دیے، انہوں نے آ کے اس کو پیسے دیے، یعنی کہ ہر ایک بندہ ان کو۔ تو پھر وہ عورت جو بوڑھی تھی وہ بتا رہی تھی کہ پھر میں نے کہا کہ یہ جو تینوں میرے بیٹے فوت ہو گئے ہیں یہ اللہ نے مجھے پھر سے دوبارہ دے دیے ہیں نا، میرے بیٹے مجھے واپس مل گئے۔ تو وہ جو سیالکوٹ کی عورت تھی وہ مجھے بتا رہی تھی کہ وہ حج کے دوران وہ تینوں ہی لڑکے وہ اس کے ساتھ تھے، اور تینوں ہی وہ بہت زیادہ جوان اور خوبصورت تھے، صحت مند تھے، اور وہاں پر وہ ڈرائیوری کا کام کر رہے تھے کسی کمپنی میں، تینوں ہی لڑکے سعودی عرب میں۔ تو وہ اپنی جو دادی ماں تھی اس کے سامنے بھی نہیں کھڑا ہوتے تھے، پیچھے کھڑے ہوتے تھے اس کے ادب کے لیے، کس نے اتنی مطلب کہ صابر عورت ہے، اتنی اس نے ہماری خاطر اتنی پریشانیاں برداشت کی۔ تو یہ اس نے جو ریگارڈ ملا اس عورت کو، جب میں نے سٹوری سنی تو میں نے بڑا حیران تھا، اور مجھے ساری سٹوری یاد تھی، تو میں نے کہا یار میں آپ کے ساتھ یہ سٹوری شیئر کروں گا کہ دیکھیں اگر کوئی صبر کرتا ہے مشکلات میں مصیبتوں میں تو پھر خدا کی ذات اس کو ضرور سرخرو کرتی ہے، اور اس کو اس کا اجر بھی دیتی ہے، اور پھر اس کو عزت بھی دیتی ہے۔ تو وہ جو لڑکے تھے وہ اپنی میری دادی ماں کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، وہ بتا رہی تھی جیسے جیسے۔ تو اس لیے ہمیں صبر رکھنا چاہیے، اور جو بھی زندگی میں مشکلات ہیں وہ ضرور ختم ہو جاتی ہیں ایک نہ ایک دن، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ خدا کی ذات ہوتی ہے، اور انہیں ضرور اجر بھی دیتی ہے، صلہ بھی دیتی ہے، اور انہیں کامیابی بھی ملتی ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یہ میرا ایک جو سٹوری شیئر کی تھی، امید ہے کہ آپ کو یہ سٹوری ضرور پسند آئی ہوگی۔ اوکے، اپنا خیال رکھیے گا، بائے۔